बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन करम, आज 12 रबी अव्वल मंगल आका दो जहां की वलादत मुबारक के दिन में जिस घर में ये तस्बीह सिर्फ 12 बार पढ़ी जाएगी उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। नाज़रीन कराम, आज रबी अव्वल की 12 तारीख दो जहां के वाली मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विलादत का दिन आ चुका है। आज ईद का दिन है, आज खुशियों का दिन है। आज अल्लाह पाक से मांगी गई दुआएं अल्लाह पाक की ज़ात कभी रद्द नहीं फरमाएगी। जो लोग दौलत चाहते हैं, जो लोग बंद कारोबार को चलाना चाहते हैं, अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, रिस्क और दौलत की तमाम तंगदस्ती से निजात चाहते हैं, तो आज 12 रबी अव्वल मंगल के इस मुबारक दिन में हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 12 बार ये वजीफा पढ़ लेना, ये दौलत का खासुल खास और शर्तिया अमल है। इस अमल को साल में सिर्फ एक बार किया जाता है। रबी अव्वल का महीना साल में एक बार आता है और 12 रबी अव्वल का दिन भी साल में सिर्फ एक बार आता है। आज का दिन कबूलियत का है, हर घड़ी कबूलियत की है, हर लम्हा अल्लाह करीम से मांगने का है, खजाने लूटने का है। मेरे भाइयों, आज 12 रबी अव्वल मंगल का मुबारक दिन है। आज जिसको जो चाहिए मांग लो। एक वो वक्त है जब इंसान अल्लाह के सामने झुकता है। आज अल्लाह अपने प्यारे महबूब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के दिन रिस्क और दौलत का दरबार सजाए बैठा है। कोई मांगने वाला, है कोई खजाने लूटने वाला, है कोई इज्जत और दौलत से माला माल होने वाला। तो ये छोटा सा वजीफा हाथ की उंगलियों पर 12 बार पढ़ने की देर है। इस वजीफे को रिस्क और दौलत का वजीफा कहा जाता है। और जब 12 रबी अव्वल के दिन दौलत का खास और शर्तिया अमल पढ़ा जाता है, फिर अल्लाह फरमाता है कि गैब से फरिश्ते रिस्क और दौलत लेकर आते हैं। कोई अल्लाह का नेक वली, कोई बंदा आता है, दरवाजा खटखटा के पैसे रख जाता है। रबी अव्वल का महीना रब्बी से शुरू होता है, जिसका मतलब है बहार, और उजड़े नसीब में बहार चाहते हो, घर में बेसुकूनी, बेचैनी, बेबरकती का खात्मा चाहते हो, तो आज इस अमल को करो। मेरी वो बहनें जो परेशान बैठी हैं रिश्तों की वजह से, रिश्ता होता नहीं है, लोग आते हैं देख के चले जाते हैं, रिश्ता होते होते रह जाता है, रिश्ता टूट जाता है, शादी में कोई ना कोई बंदिश है, शादी ताखीर का शिकार है। आज 12 रबी अव्वल मंगल आका दो जहां की विलादत के दिन ये वजीफा पढ़ने की देर है। इंशाअल्लाह बेहतरीन माकूल रिश्ते खुद चल कर आएंगे। अगर आप में से कोई बंदा मकरूज बैठा है, कर्ज इतना है कि खत्म होने का नाम नहीं लेता, तो कर्ज से मुकम्मल निजात के लिए पढ़ लो। नाफरमान औलाद, नाफरमान शोहर के लिए पढ़ लो। कारोबारी मसाइल के हल के लिए पढ़ लो, वो जो सारी उम्र न मिल सका। आज 12 रबी अव्वल मंगल के दिन ये वजीफा पढ़ते साथ ही मिल जाएगा। नहीं यकीन आता तो आज अभी इसी वक्त ये वजीफा पढ़ो, अल्लाह से जिद करके मांगो, जो भी मांगोगे मिल जाएगा। वो लोग जिनके घर में हर वक्त घरेलू नाचाकियां रहती हैं, आजकल की लड़ाई मेरे भाइयों मेरी बहनों पैसों से शुरू होती है और पैसे पे खत्म हो जाती है। आज हर घर में बहन भाइयों में लड़ाई है तो पैसे की वजह से है, मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़े हैं तो पैसे की वजह से, घर का माहौल खराब है तो पैसे की वजह से। जब तमाम मसाइल पैसे की वजह से हैं, तो फिर क्यों ना पैसों का हल किया जाए, तो फिर क्यों ना कोई ऐसा वजीफा किया जाए जिसमें रिस्क और दौलत का सैलाब आ जाए, जिससे कभी किसी के सामने झुकना ना पड़े, कभी किसी से मांगना ना पड़े। तो इसके लिए आज 12 रबी अव्वल मंगल के दिन आज अल्लाह करीम से अपनी औकात देखकर नहीं, अल्लाह की अजमत के मुताबिक मांगना, क्योंकि ये महीना हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आमद का महीना है और आज उस लजपाल की आमद का दिन है जिसके बारे में अल्लाह पाक ने फरमाया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आप ना होते तो दुनिया ही ना होती। इस महीने में अल्लाह अपने महबूब की आमद पर इतना खुश होता है। जो 1 लाख मांगता है अल्लाह 70 लाख से नवाजता है। जो बे औलाद है, औलाद के लिए वजीफा पढ़ता है, अल्लाह पाक बेटों से नवाजता है। जो कोई मकरूज है, कर्ज से निजात के लिए पढ़ता है, अल्लाह कर्ज से मुकम्मल खलासी अता फरमाता है। जो कोई बीमार है, बीमारी से शिफा के लिए पढ़ता है, अल्लाह पाक ला इलाज बीमारी को रेशे रेशे से निकाल देता है।
آج جو بندہ کھلی آنکھوں سے رب کے کمالات کو دیکھنا چاہتا ہے، رب کی غیبی مدد کو دیکھنا چاہتا ہے، معجزات کو دیکھنا چاہتا ہے، وہ آج 12 ربیع اول منگل کے دن اس عمل کو کرے۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ جس گھر میں یہ وظیفہ صرف 12 بار پڑھا جاتا ہے، اس گھر میں رزق اور دولت کی چھما چھم برسات شروع ہو جاتی ہے۔ گھر میں شور مچ جاتا ہے کہ اچانک اتنی دولت کہاں سے آ گئی، کیونکہ جب آپ 12 ربیع اول کے دن اس خاص الخاص وظیفے کو پڑھیں گے، اچانک آپ کے حالات بدل جائیں گے، اچانک غربت تنگ دستی کامیابی میں بدل جائے گی، اچانک آپ کے گھر سے ہر طرح کی مصیبتوں پریشانیوں کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا۔ وہ لوگ، وہ رشتہ دار، وہ دوست احباب جو آپ کو تانے دیتے تھے، جو آپ کو ملنا پسند نہیں کرتے تھے، پوچھنے پر مجبور ہو جائیں گے، منتیں کر کے پوچھیں گے کہ بھائی ایسا کون سا اعلیٰ دین کا چراغ آپ کے ہاتھ میں آ گیا ہے کہ آپ کے حالات ہی بدل گئے۔ صرف کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اللہ کو آج منا لو، اللہ کو راضی کر لو، جو مانگو گے، جتنا مانگو گے، جیسا مانگو گے، اللہ پاک جھولیاں بھر بھر کے نوازے گا۔ آپ دنیا کے کسی بھی کونے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ پاکستان سے ہیں، آپ سعودی عربیہ سے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، بنگلہ دیش سے ہیں، نیپال سے ہیں، مسقط، عمان، جاپان، دنیا کا کوئی بھی کونا ہے، آپ ربیع اول کے مہینے میں حضور کے غلام ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد پر خوشیاں منانے والے ہیں۔ تو اللہ فرماتا ہے جو میرے محبوب کے غلام ہیں وہ آج 12 ربیع اول حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے مبارک دن پہ یہ وظیفہ صرف 12 بار پڑھ کے جھولی پھیلا کے بیٹھے، مصلی چھوڑنے سے پہلے اللہ پاک جھولیاں بھر دیں گے، مصلی چھوڑنے سے پہلے تقدیر کے بند تالے کھل جائیں گے، نصیب ایسے کھلے گا کہ دوبارہ کبھی کسی اور وظیفے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ جس کو یقین نہیں آتا وہ آج 12 ربیع اول منگل کے دن یہ وظیفہ پڑھے اور رب کریم سے ہاتھ پھیلا کے مانگے، منگتا بن کے مانگے، بھیکاری بن کے مانگے، فقیر بن کے مانگے۔ میرا رب جو چاہے، جتنا چاہے، جیسا چاہے نوازے گا۔ میرا یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے ہے جو غربت کی لکیر سے نیچے ہیں۔ یہ وظیفہ آپ کو غربت کی لکیر سے نکال کر کامیابیوں کے اعلیٰ مقام پر لے آئے گا۔ آپ کے گھر میں غربت کا یہ عالم ہے کہ گھر کھانے کو کچھ نہیں، یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے، رزق اور دولت کہاں کہاں سے آئے گی آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ آپ کے گھر میں جوان بیٹیاں مجبور ہیں رشتوں کی وجہ سے، ماں باپ اتنے مجبور ہو جاتے ہیں کہ مسجدوں میں اعلان کروانا پڑتا ہے کہ بہترین رشتوں کے لیے بچی کے لیے دعا کیجیے۔ ایسے حالات میں پریشانی کے عالم سے نکلنے کے لیے صرف آج 12 ربیع اول منگل کو یہ عمل کریں بغیر وقت ضائع کیے۔ آئیے آج کے اس خاص عمل کی طرف چلتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا صدقہ چاہتے ہیں، حضور کی ولادت پر اللہ سے خزانے لوٹنا چاہتے ہیں، تو اس عمل کو آپ نے خود بھی کرنا ہے اور دوسروں کو بھی ضرور بتانا ہے۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدارا اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اس سے پہلے جو لوگ درود پاک کی دعا میں شامل ہونا چاہتے ہیں جس میں لاکھوں لوگ روزانہ کی بنیاد میں شرکت کرتے ہیں، اگر آپ بھی شامل ہونا چاہتے ہیں تو 12 بار درود پاک پڑھ کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام لکھیں، آپ کا نام دعا میں شامل ہو جائے گا۔ اب آپ نے 12 ربیع اول منگل کے مبارک دن، منگل تو میرے بھائیوں میری بہنوں بہت سے آئیں گے، لیکن آج منگل جو ہے 12 ربیع اول کا منگل، وہ صرف آج کا دن ہے۔ 12 ربیع اول کا دن سال میں صرف ایک بار آتا ہے، یہ موقع بار بار نہیں ملتا، جلدی کر لیں، اس موقع سے فائدہ اٹھا لیں۔ باوضو مصلی پہ بیٹھ کے آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود پاک پڑھ لیں، کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے 3 بار درود ابراہیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے، ایک بار ثواب کی نیت سے۔ میرے ساتھ بھی پڑھیے گا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ نے 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔
اگر کوئی بے اولاد ہے، کوئی بے روزگار ہے، کوئی مقروض ہے، ہر انسان کی اپنی اپنی حاجات ہیں۔ اپنے تمام مقاصد کی نیت کریں، جس کو جو چاہیے مانگے۔ آج یہ نہ سوچنا، آج انسانی عقل جس کام کو ناممکن کہتی ہے، آج 12 ربیع اول منگل کے دن آپ کی ہر ناممکن حاجت ممکن ہو جائے گی۔ صرف نیت کرنے کی دیر ہے۔ اپنے تمام مقاصد کی نیت کرنے کے بعد ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کریں۔ اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ اللہ کے ایک مبارک اسم اعظم کا وظیفہ ہے۔ اللہ کا بڑا ہی لاڈلا، بڑا ہی طاقتور اسم اعظم ہے۔ یہ وظیفہ آپ کے کاروبار میں جتنی بھی بندشیں ہیں، آپ کے رشتوں میں جتنی بھی بندشیں ہیں، آپ کے گھر میں جتنے بھی جادو جنات کے اثرات ہیں، آپ کی اولاد پہ جتنی بھی نظر بد ہے، ختم کرے گا۔ اور یہ نام رب کریم کا صفاتی نام ہے۔ اسے غائبی موکل بھی کہا جاتا ہے، یعنی کہ جب کوئی بندہ اس اسم مبارک یا قہارو کو پڑھتا ہے تو تقدیر بدل جاتی ہے، نصیب کھل جاتا ہے۔ جب آپ کے کاروبار سے بندش ٹوٹ جائے گی، بیٹی کے رشتوں میں بندشیں ٹوٹ جائیں گی، گھر سے جادو جنات کے اثرات ختم ہو جائیں گے، دکان دفتر کاروبار نظر بد حسد جادو جنات سے اللہ کی حفاظت میں چلے جائیں گے، تو پھر دنیا کی کون سی طاقت آپ سے آپ کی کامیابی کو چھین سکتی ہے؟ اس لیے توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، خلوص نیت کے ساتھ آپ نے یا قہارو کو پڑھنا ہے۔ یا قہارو، یا قہارو، یا قہارو، یا قہارو۔ یہ اسم مبارک آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے اور توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اللہ والے فرماتے ہیں کہ 12 ربیع اول منگل کے دن، جسے دولت والا منگل بھی کہا جاتا ہے، جسے مانگنے والا منگل بھی کہا جاتا ہے، جسے ہر حاجت کو پورا کرنے والا منگل بھی کہا جاتا ہے، یا قہارو کا خاص الخاص وظیفہ پڑھتے ہی آپ کے رزق میں، دولت میں برکتیں وسعتیں آتی ہیں۔ شرط یہ ہے کہ آپ نے یا قہارو کو 11 بار توجہ سے پڑھنا ہے۔ یا قہارو سے تمام شیطانی اثرات ختم ہو جائیں گے، تمام تنگ دستیاں ختم ہو جائیں گی، تمام تر بیماریاں ختم ہو جائیں گی، تمام تر پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ تو پھر اللہ کریم سے جو بھی مانگو گے مل جائے گا۔ آج ہماری ناکامی کی سب سے بڑی وجہ نظر بد ہے۔ اللہ والے تو کہتے ہیں کہ اپنے گھر میں کوئی بھی چیز، گوشت لے کے جاؤ، سبزی لے کے جاؤ، کچھ بھی لے کے جاؤ تو شاپر میں، رنگ دار شاپر میں یا کسی تھیلی میں لے کے جاؤ۔ پتہ نہیں گزرتے وقت کس کی نظر بد لگ جائے۔ اور نظر بد اتنی بری چیز ہے میرے بھائیوں کہ آپ کے بستے بساتے گھر کو، چلتے چلاتے کاروبار کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتی ہے۔ اور یا قہارو نظر بد، حسد، جادو جنات سے حفاظت کا واحد حل ہے۔ یا قہارو کو 11 بار آپ نے دائیں اور بائیں کندھے پر نظر مارتے ہوئے پڑھنا ہے۔ آپ نے صرف 11 بار یا قہارو پڑھ کر رب کریم سے دل ہی دل میں نظر بد، حسد، جادو جنات سے اللہ کی حفاظت مانگنی ہے۔ جیسے ہی آپ یا قہارو 11 بار پڑھیں گے، تمام کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ پھر آپ نے فوری طور پر بغیر کسی سے بات کیے آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر 12 بار یعنی 12 ٹائم اس وظیفے کو پڑھنا ہے، جسے پڑھتے ساتھ ہی رزق دولت خود چل کے آپ کے گھر میں آئے گی، اور جسے پڑھتے ساتھ ہی رزق کی تمام تر تنگ دستیاں ختم ہو جائیں گی۔ آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر 12 بار جو وظیفہ پڑھنا ہے، اس وظیفے کو تیسرا کلمہ کہتے ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ بس یہاں تک پڑھنا ہے۔ تیسرے کلمے کے کمالات بتانا شروع کروں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، لیکن صرف اتنا کہوں گا کہ تیسرا کلمہ آپ کے لیے رزق اور دولت کا سیلاب لے کر آئے گا۔ تیسرے کلمے کو دولت کا، خزانوں کا مالک بنا دینے والا وظیفہ کہا جاتا ہے۔ تیسرا کلمہ بے اولادوں کے لیے بہترین عمل ہے، بے روزگاروں کے لیے بہترین ہے، مقروض افراد کے لیے بڑا بہترین عمل ہے۔ اور 12 ربیع اول منگل کے دن یہ خاص رزق اور دولت کے لیے ان خاص قبولیت کی گھڑیوں میں تیسرا کلمہ صرف 12 بار پڑھنے کی دیر ہے۔ گھر میں شور مچ جائے گا کہ یہ رزق کہاں سے آیا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ 12 ربیع اول کے دن یہ وظیفہ پڑھنے والے پر خاص نظر کرم ہو جاتی ہے۔ جس گھر میں یہ وظیفہ پڑھا جاتا ہے اس گھر میں رزق کا، دولت کا سیلاب آ جاتا ہے، اس گھر کا بچہ بچہ ارب پتی ہو جاتا ہے۔ ابھی تک 30 لوگوں نے یہ وظیفہ پڑھا ہے اور 30 کے 30 ہی اللہ کریم کے سامنے فقیر بن کے بیٹھے، اللہ نے بادشاہ بن کے اٹھایا۔ اگر آپ بھی اپنی غربت سے نکلنا چاہتے ہیں، فقیری سے بادشاہی چاہتے ہیں،
जिंदगी के हर मकसद में कामयाबी को खुली आंखों से देखना चाहते हैं, अल्लाह की रहमतों बरकतों को देखना चाहते हैं, अल्लाह के मोजज़ात को देखना चाहते हैं, तो आज 12 रबी अव्वल के दिन ये वजीफा पढ़ें। आपने तीसरा कलमा पढ़ना है, सुबहान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। इसमें तस्बीहात फातिमा भी मौजूद है। तस्बीहात फातिमा जो आपके घर से बेचैनी, जो कहते हैं ना कि बाज़ औक़ात हम अक्सर कहते हैं कि हम बेचैन रहते हैं, बेसुकून रहते हैं, कोई काम करने को दिल नहीं करता, कारोबार पर जाने को दिल नहीं करता, ऐसे जितने भी मसाइल हैं, तीसरा कलमा सिर्फ 12 बार पढ़ने की देर है। आपको इतना सुकून, इतना चैन मिलेगा कि आपके घर के तमाम उजड़े मसाइल दुरुस्त हो जाएंगे, बिगड़े काम समझ जाएंगे। सिर्फ 12 बार पढ़ना है। मुलाहिजा कीजिए कैसे पढ़ना है। सुबहान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर एक बार हो गया। सुबहान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर दो बार हो गया। सुबहान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर तीन बार हो गया। इस तरह आपने तीसरे कलमे को अल्लाहु अकबर तक सिर्फ 12 बार पढ़ना है। हो सके तो डिजिटल तस्बीह का इस्तेमाल करें जिस पे नंबरिंग आती है। इस पर होता यह है कि गलती, कोताही, लापरवाही की गुंजाइश कम हो जाती है। आपको पता चल जाता है कि आपने दरअसल पढ़ा कितनी बार है। तस्बीह के दानों पर भी गिन के पढ़ सकते हैं, लेकिन इसमें गलती की गुंजाइश हो जाती है, जैसे आपको बेहतर लगे। लेकिन आपने 12 का मतलब है कि 12 बार पढ़ना है, ना कम पढ़ना है ना ज्यादा पढ़ना है, क्योंकि ये वजीफा जिस तरह अल्लाह वालों ने पढ़ा है, मैंने भी आपको वही तरीका बताया। अगर आप इसमें गलती, कोताही, लापरवाही करेंगे तो फिर वजीफे की तकवीयत कम हो जाती है। 12 बार तीसरा कलमा पढ़ते दौरान अल्लाह वालों का कहना है कि अगर कोई इंसान इस वजीफे को पढ़ते दौरान रब करीम से 12 हाजात भी मांगता है तो अल्लाह हर हाजत को पूरा फरमाता है। यानी कि आज अगर आप एक कागज पर अपनी लंबी लिस्ट बना के बैठ जाओगे, नौकरी भी चाहिए, शादी भी करनी है, घर भी चाहिए, एक लंबी लिस्ट बना के जो कुछ भी मांगोगे, अल्लाह 12 बार तीसरा कलमा पढ़ने पर आपकी तमाम नेक जायज हाजात को पूरा फरमाएगा। और 12 बार तीसरा कलमा पढ़ने के बाद फौरी तौर पर आखिरी और तीसरे नंबर पर आपने जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा अल्लाह करीम के दो नामों का वजीफा है। ये नाम दोनों अल्लाह के सफाती नाम हैं। इन दोनों नामों की तकवीयत रिस्क और दौलत के हवाले से बड़ी अहम है। आपने या फताहू या करीमू को पढ़ना है। आज 12 रबी अव्वल मंगल का मुबारक दिन है। आज दौलत से घर भरने वाला दिन है। आपको मैं दौलत के मसाइल से निकलने के लिए, दौलत की तंग दस्ती से निकलने के लिए, बंद कारोबार को चलाने के लिए, दुकान पर ग्राहकों का रश लाने के लिए, अपने घर से बेबरकती निकालने के लिए ये 3 अमाल करने की देर है। मर्द हजरात अपने पर्स पे फूंक मारें, औरतें अपने बटवे पे फूंक मारें, घर में मौजूद पैसे ज़ेवरात पर फूंक मारें। यकीन कीजिएगा आपके माल में, जान में, इज्जत और आबरू में बरकतें आ जाएंगी। जो लोग कहते हैं कि लाखों कमाते हैं, समझ नहीं आता पैसा कहाँ जाता है। आज 12 रबी अव्वल मंगल आका दो जहां की वलादत के मुबारक दिन में ये वजीफा पढ़ने के बाद अल्लाह से मांगे, मेरा रब झोलियां भर भर के नवाजेगा। आपने आखिर में या फताहू या करीमू को कितनी बार पढ़ना है ये भी बता दूं कि या फताहू रब का वो नाम मुबारक है जिसकी कसम अल्लाह ने खाई। अल्लाह कसम खाता है या फताहू की, अल्लाह से जो मांगोगे मिलेगा। ये कसम आपकी है ना मेरी है, ये कसम अर्शे लाई पे बैठे रब की है, जो आसमानों और जमीनों का निजाम चलाने वाला रब है, अपने हबीब से मोहब्बत करने वाले रब की है कि या फताहू को पढ़ के जो भी मांगोगे मिलेगा। और जब या फताहू या करीमू को मिला के पढ़ा जाता है तो फिर अल्लाह और उसके महबूब की नजर करम हो जाती है। अगर आप भी करम की नजर चाहते हैं, आप भी अल्लाह के करम को चाहते हैं, और अल्लाह फरमाते हैं कि जब करम होता है हालात बदल जाते हैं, बे औलादों को औलाद मिल जाती है, बेरोजगारों को रोजगार मिल जाता है, घर से हर तरह की नहुसत परेशानियां खत्म हो जाती हैं। अगर आप भी अल्लाह के करम से माला माल होना चाहते हैं तो आपने आज 12 रबी अव्वल मंगल के दिन आपने या फताहू या करीमू को 11 बार पढ़ना है। या फताहू या करीमू को मिला के पढ़ना है। या फताहू या करीमू को मिला के पढ़ा तो 1 मरतबा हो गया।
या फताहू या करीमू मिला के पढ़ा तो 2 मरतबा हो गया, या फताहू या करीमू मिला के पढ़ा तो 3 मरतबा हो गया। इस तरह से आपने सिर्फ 11 बार पढ़ना है और पढ़ते दौरान दाएं और बाएं कंधे पे नजर लाजमी मारनी है ताकि दोनों कंधों पर बैठे फरिश्ते नामा अमाल में आपके जिक्र को लिखे। या फताहू या करीमू को हाथ की उंगलियों पर सिर्फ 11 बार पढ़ते दौरान दिल में जो कुछ आता है मांगते चले जाओ। जो इंसानी अकल नामुमकिन कहती है, आज ये वजीफा पढ़ते साथ ही हर नामुमकिन हाजत मुमकिन हो जाएगी। ये 3 अमाल बताए गए तरीके, तरतीब और तादाद में पढ़ने के बाद आपने फौरी तौर पर एक बार कमेंट सेक्शन में सरकार की आमद मरहबा लाजमी लिखना है। अगर आप हजूर के गुलाम हैं, हजूर से मोहब्बत करते हैं तो सरकार की आमद मरहबा लिखिए और आखिर में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पे उतना ही दुरूद पाक लाजमी पढ़िएगा जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा। वजीफा मुकम्मल हो गया। अब दोनों हाथ जोड़कर अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करें। जब तक दिल को सुकून न मिले बार बार अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करें। जैसे ही दिल को सुकून मिल जाए कि अल्लाह ने तौबा कबूल फरमा ली है, फिर जिद करके मांगे, फिर आंखों में आंसू लिए मांगे। आप सजदे की हालत में मांगे। इंसान सजदे की हालत में अपने रब के करीब तरीन होता है। इंशाअल्लाह सजदे से सर उठाने से पहले आज नसीब बदल जाएगा, तकदीर बदल जाएगी। अल्लाह मांगने वाले को बांटने वाला बना देगा। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह मेरा सुनाना आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा।